बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल लिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जो भी मेरा भाई मेरी बहन मेरी इस वीडियो को देखे, अल्लाह पाक इमाम सज्जाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदके उसकी तमाम परेशानियां दूर फरमाए और उसकी सारी फैमिली को सदा शाद व आबाद फरमाए। मेरे आका करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान है, क़यामत के रोज़ मेरा वो उम्मती मुझे सबसे ज़्यादा करीब होगा जिसने दुनिया में मुझ पर सबसे ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ा होगा। एक मुसलमान था, उसके पड़ोस में एक यहूदी रहता था। तो ये मुसलमान की आदत थी कि हर बात पर कहता था कि दुरूद पाक पढ़ने से हर दुआ कबूल होती है और दुरूद पाक पढ़ने वाले की हर हाजत पूरी होती है। जिसके साथ मिले यही बात करे, घर से बाहर जाए फिर भी जिसके साथ हाथ मिलाए फिर भी उसको कहे दुरूद पाक पढ़ने से हर दुआ कबूल होती है और दुरूद पाक पढ़ने वाले की हर तमन्ना रब पूरी करता है। अब ये जब इसका विर्द बन गया तो उस यहूदी को उसको जो है एक गलीज ख्याल आया कि उसने कहा कि ये जो बार बार ऐसी बात करता है, मैं ऐसा कोई अमल करूं कि जैसे इसका ये विर्द ये भूल जाए, इसका अकीदा टूट जाए। वो यहूदी एक सोनार के पास गया, उसको कहा मुझे ऐसी अंगूठी बना कर दे कि उस जैसी अंगूठी आज तक तूने किसी को भी बना कर नहीं दी हो। जैसे सोनार ने अंगूठी बनवाई, ये अंगूठी यहूदी बनवा कर सीधा उस मुसलमान के पास आया, उसके पड़ोस में रहता था। उसको कहा कि ये मेरी अमानत रख, मैं कहीं सफर पे जा रहा हूं, वापस आके मैं अमानत तुझसे वापस लूंगा, क्योंकि मुसलमान अमानत की हिफाजत करते हैं। अब यहूदी के दिल में ये ख्याल था कि इसका मैं ये जो है इश्क इसके छीनूं, ये अकीदा इसका मैं तोड़ूं। यहूदी ने इसको अंगूठी दी तो यहूदी ने अंदाजा कर लिया कि अंगूठी इसने कहाँ रखी। रात का टाइम हुआ, इस यहूदी ने इसकी दीवार छलांग कर और अंगूठी ढूंढी। अंगूठी इसने वहाँ से उठाई और वहाँ से निकला। एक जो है दरिया था, उस दरिया के बीच में जाकर इसने वो फेंक दी ताकि न उस अंगूठी का पता भी न चले और मैं इसे अमानत मांगूं तो ये कहेगा पता नहीं कहाँ गई, फिर इसको मैं रुसवा करूंगा, फिर इसकी मैं बदनामी करूंगा, इसकी गीबतें करूंगा, कहूंगा इसने अमानत में ख़यानत की है। तो इसलिए वो जो है कहता है कि दुरूद पढ़ने से हर दुआ कबूल होती है, वो इसकी ज़हन से बात भी उतारूंगा। अब यहूदी ने ऐसा किया, लेकिन वाह मेरे रब, अब यहूदी तो चला गया। अब ये सुबह को निकला, शिकार मछली के लिए गया। इसने एक मछली पकड़ी, मछली लेकर आया, इसने घर पर रख दी। तो जैसे वो यहूदी वापस लौट कर आया, उसने आते इसको कहा कि मुझे अपनी अमानत वापस दे। इसने कहा बैठो, मैं तुम्हें आज मैंने मछली पकड़ी है, मैं वो पकवाऊं, तुम्हें खाना खिलाऊं, फिर तुम्हें अमानत भी तुम्हारी दे देता हूं, घबराते क्यों हो। तो जैसे उस मुसलमान की बीवी ने उस मछली को काटा, छिलकर काटा तो उसके मछली के पेट से अंगूठी निकली और वो एकदम चीखी।
یہ مسلمان بیوی کے پاس گیا، اس کو کہا کہ کیا ہوا؟ تو اس نے بتایا کہ ایسی انگوٹھی جو یہودی نے ہمارے پاس امانت رکھی تھی اس مچھلی کے پیٹ سے نکلی ہے۔ اس نے جا کر اس جگہ پر دیکھا جہاں پر رکھی تھی انگوٹھی وہاں پر نہیں تھی، تو اس نے وہ انگوٹھی اٹھا کر رکھی، اس یہودی کو کھانا کھلایا۔ جب کھانا کھلایا تو یہودی نے کہا مجھے اپنی امانت واپس دے۔ اس نے کہا بالکل دیتا ہوں۔ وہ انگوٹھی لے کر اس کے سامنے آیا، اس کو دے کر کہتا ہے کہ درود پاک پڑھنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے اور درود پاک پڑھنے والے کی ہر تمنا رب پوری کرتا ہے۔ تو یہودی کے تو رنگ ہی بدل گئے۔ اس نے کہا کہ یہ ماجرا کیا ہے؟ میں نے حقیقت بتاؤں کہ میں نے یہ دریا میں پھینک کر آیا تھا اور میں چاہتا تھا کہ یہ جو تو ہر بات پر کہتا ہے کہ درود پاک پڑھنے سے ہر دعا قبول ہوتی ہے، تو میں نے دل میں یہ تھا کہ یہ سے زبان سے یہ بات مٹاؤں، لیکن آج میں نے دیکھ لیا کہ بے شک تو سچا ہے، تیرا رب سچا ہے، تیرا آقا سچا ہے۔ اب گواہی، اب سن، اشہد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ وہ کلمہ بھر کر مسلمان ہو گیا۔ تو یہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنے کا انعام ہے کہ درود پڑھنے والے کی مشکلیں جو ہوتی ہیں وہ ٹل جاتی ہیں، اس کے بگڑے کام بن جاتے ہیں۔ کتنے بھی اس کے جو مخالف ہوں، درود پڑھنے والے کے وہ مخالف ذلیل ہو جاتے ہیں، نیست و نابود ہو جاتے ہیں، لیکن درود پاک پڑھنے والے کو ہمیشہ فتح نصیب ہوتی ہے۔ اللہ پاک ہمیں ساری زندگی کریم آقا پر درود پاک پڑھنا نصیب فرمائے، اور ساری دنیا میں جہاں بھی مسلمان مومن رہتے ہیں سب کو اپنے گھروں میں لاکھ درود پاک پڑھوانے کی سعادت نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔